अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद नदीम बाजवा। आप देख रहे हैं इस्लामिक ग्लोबल स्टूडियो। आज का हमारा मौजूद है नाजरीन, सफ़ेद बालों को कलर लगाना और इसके अहकाम। तो इसके मतलब हम जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती हाफिज मोहम्मद कामरान शहजाद साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम, अल्लाह पाक का शुक्र है, मैं ठीक हूँ। आपसे मुफ्ती साहब, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि ये जो सफ़ेद बाल है, ये अल्लाह की रहमत है। इसके मतलब सुना जाता है कि जिसके जितने ज़्यादा सफ़ेद बाल होते हैं, अल्लाह बारिक ताला उसके उतने गुनाह माफ़ कर देते हैं, उतने दराजात बुलंद कर देते हैं। तो इसकी हकीकत से हमें आगाह कीजिएगा, कुरान व सुन्नत की रोशनी में हमें बताइएगा ज़रा नाज़रीन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया, आपने सबसे पहले जो सवाल किया है सफ़ेद बालों की फजीलत के हवाले से आपने पूछा है, जी, जी। जिसे हम समझते हैं कि शायद सफ़ेद बाल आने से बुढ़ापा आता है। असल में इसकी वजह से अल्लाह की रहमत आती है। इंसान के अंदर अल्लाह की तरफ से एक इज़्ज़त का फैसला आता है। फरमाया वो इज़्ज़त वाला शख्स है जो बुढ़ापे तक जाए, ईमान के साथ उसके बाद सफ़ेदी तक पहुँचे। यानी उसने अपना जवानी से लेकर बुजुर्गी तक अपना सारा कुछ इस्लाम के लिए वक्फ कर दिया है। अबू दाऊद और फिर जामे तिरमिज़ी की एक रिवायत में आता है, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सफ़ेद बाल को ना उखाड़ा करो, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बरोज़े क़यामत तुम्हें इन्हीं सफ़ेद बाल का सदका तुम्हें नूर अता फरमाएगा। तो ये अल्लाह की तरफ से नूर की अलामत है, एक बुजुर्गी की और फिर तजर्बे की अलामत है सफ़ेद बाल। तो इसको उखाड़ना, इसका अदब और इसकी मोहब्बत यही है कि एक बुढ़ापा नहीं आता, बल्कि अल्लाह पाक इससे इज़्ज़त अफ़ज़ाई और हौसला अफ़ज़ाई इसी तरह अता फरमाता है। अच्छा, मुझे बताइएगा कि सफ़ेद बाल, इनको कलर लगाना जायज़ है? जी, कलर के हवाले से आपने पूछा तो याद रखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है जो कि सही मुस्लिम की हदीस पाक है, जिसका दर्जा बुखारी के बाद मुस्लिम शरीफ में आता है। जी, बिल्कुल। हुजूर सलाम ने फरमाया, सफ़ेदी को ख़त्म करो और स्याह रंग से बचो। सर। दो चीज़ें हैं कि सफ़ेदी को ख़त्म भी करना है जी, जी। और स्याह रंग से बचना भी है, जिसे उर्फ़ आम में हम खिज़ाब कहते हैं। जी, जी। बालों को काला करना, रंगना, बिल्कुल जैसे कौवे के पोटे होते इस तरह रंगना, इससे भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। हाँ, अगर उन्हें रंगना है सफ़ेदी को, चूँकि हुज़ूर ने फरमाया बदल दो, तो बदलने के लिए ये है कि उसके अंदर सुर्खी माइल कलर हो या मेहंदी कलर हो, जो नेचुरल कलर जो कैसे कहते हैं, उसे हम इस्तेमाल करके सफ़ेदी को बदल सकते हैं। और फिर इसी तरह एक हदीस पाक में आता है कि इंसान इसको बदलता है, इसके अंदर अगर खिज़ाब इस्तेमाल करता है, जिसे हम काला रंग कहते हैं, तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया है। जबकि जो सुर्खी माइल कलर है, भूरा कलर हो गया, जर्द कलर हो गए, ये इस्तेमाल करके अगर करता है, या मर्द है अपनी बीवी के लिए जीनत इख्तियार करता है, तो ये जायज़ है। सिर्फ स्याह रंग से बचना चाहिए, वैसे बदल सकते हैं बिल्कुल ऐसा उसकी तरह। ही सुनने में आया मेरे पास एक हदीस से बात करते। पहले ज़माने में लोग मेहंदी का इस्तेमाल करते थे, लाल कलर की होती थी। आजकल केमिकल आ गए हैं मार्केट में ना, मुख्तलिफ कंपनीज़ के आ गए हैं, तो उनमें कलर शेड भी आ गए हैं। क्या ये केमिकल यूज़ करना जायज़ है? जी, केमिकल इस्तेमाल करना, अगर वो स्याह रंग नहीं कर रहे, यानी आपके बालों को जो है स्याह माइल नहीं कर रहे, अगर वो सुर्खी माइल कर रहे हैं या जर्द रंग दे रहे हैं या मेहंदी की तरह का कलर दे रहे हैं, तो वो जायज़ है। चूँकि हुज़ूर का फरमान भी है सफ़ेदी को बदल दो, तो लिहाजा उस लिए इस्तेमाल करना। लेकिन सिर्फ जवान नज़र आने के लिए, यानी धोखा देने के लिए इस्तेमाल करना, ये मना है। इससे मना किया, चूँकि इसके अंदर उर्फ़ आम में इंसान अपने आप को जवान दिखाना चाहता है कि मैं जवान हूँ, और अपने बालों को सफ़ेदी छुपाता है ताकि मेरी उम्र का पता ना चले, मेरा बुढ़ापे का पता ना चले। इस नीयत से करना ये बिल्कुल मना है। अच्छा, ये अभी आपने बड़ी अच्छी बात की कि ये धोखा देना है या जवानी से, मगर मेरे सुनने में ऐसा भी आया कि कोई ऐसा कोई एक मकाम था जंग का, जहाँ पर बालों को कलर लगाने का हुक्म भी आया था। ऐसी कोई बात है जी, साबित बिल्कुल कुछ? ऐसी है कि जो मुजाहिद के लिए जायज़ है कि अपने बालों को वो उसका रंग बदले, ताकि वो नज़र आए कि कोई बूढ़े लड़ने नहीं आए, जवान लड़ने आए इस्लाम की खातिर। इसी तरह आलिम है, वो दीन की तबलीग करने के लिए जाता है, अगर वो सफ़ेदी बालों के अंदर ज़्यादा होगी, लोग समझें कि शायद ये बुज़ुर्ग है, तो इल्म की कमज़ोरी की तरफ ये इशारा होता है कि शायद ये इसकी अक्ल जो है कमज़ोर हो चुकी है, उसके लिए जायज़ है। या मर्द के लिए अपनी बीवी की के लिए खुश करने के लिए अपने रंग बदलता है अगर बालों का, तो वो जायज़ है। हर किसी के लिए जायज़ नहीं है कि वो रंग तब्दील करे अपने बालों का, चूँकि अपने जवान नज़र आने के लिए इस तरह करना ये मना है, इससे नबी पाक अच्छा, ने मना एक चीज़ फरमाया। मेरे ज़हन में आ गई अभी
کہ ابھی آپ نے جو بات کی ہے کہ سفید بالوں کو کلر کریں، ٹھیک ہے، ابھی دیکھیں پہلے ہم نے بات کی ہے کہ جتنے زیادہ سفید بال ہوں گے اللہ بارک تعالیٰ اتنے گناہ معاف کرے گا، اتنے درجات بلند کرے گا. تو جب ہم نے کلر لگا دیا تو اس میں پھر یہ کیا معاملہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو اللہ کی طرف سے فطرت ہے اسی پہ چلنا. اس سے موت کی یاد آتی ہے، اس سے انسان کو اپنا بزرگی دیکھ کے آخرت کی یاد آتی ہے، اللہ کی نورانیت کا نزول ہوتا ہے. تو سب سے سفید بڑی بالوں سے بات یہ تو چیزیں یہ ہو ہے. گئی. وہ چاہیے تو وہ اسی طرح رہے، لیکن اگر تبدیل بدلنا بھی ہے تو رنگ تو جو نبی پاک کے فرمان کے مطابق اگر بدل بھی لیں تو منع نہیں ہے، جائز ہے. یعنی کہ حکم آ گیا نا، نبی حکم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سفید بالوں کو کلر دو، جی جی مگر سیاہ کرنے سے بھی منع فرما منع دیا. کیا. اب وہ پہلے والی جو بات ہے کہ اس کے اتنے درجات بلند ہو گئے، گناہ معاف ہو گئے، اب ہم نے کلر لگا لیا، کیا اس کے بعد ثواب میں کوئی کمی پیشی آئے گی؟ بالکل جی، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا اس حوالے سے کہ اس کی فضیلت ہے، وہ نور ہے، قیامت میں نور ہوگا، تو پھر نورانی کی طرف ہمیں جانا چاہیے. وہ دنیا کے لیے نبی پاک نے جو فرمایا اس کے لیے علماء نے بیان فرمایا، وہ خاص موقع پہ تھا، مجاہدین کے لیے حکم تھا یا عالم کے لیے حکم تھا، ہر ایک کے لیے عرف عام کے اندر ہر بندے کے لیے حکم نہیں تھا. جی، یعنی کہ میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زلفیں رکھیں، وہ جو ہمارے ماتھے کا جو پہلا بال ہے وہاں سے لے کر جتنے بھی سر کے بال ہیں ان کو ایک برابر رکھ کر انہوں نے اٹھایا. اسی طرح بے آپ شک ذرا وضاحت فرمائیے گا. میں بے شک جی، بڑا خوبصورت آپ نے نقطہ اٹھایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ درمیان سے چیز نکالا کرتے، جسے ہم کہتے ہیں درمیان سے اپنی مانگ نکالا کرتے تھے. تو ایک صحابی تھے جن کے بال بھی اتنے بڑے نہیں تھے اور بال پیچیدہ، جس طرح حبشی النسل تھے، حبشہ کے رہنے والے. انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھا، بالوں کی مانگ کو دیکھا کہ درمیان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مانگ نکالتے ہیں، تو انہوں نے بھی کوشش کی، لیکن چونکہ بال اس طرح کے تھے، کنڈل والے بال تھے، حبشی النسل وہ صحابی تھے، تو انہوں نے اپنے گھر میں گئے، وہ جا کے سیخ گرم کی اور اسے اپنے سر کے درمیان میں اس طرح رکھا. جب رکھا وہ جل بھی گئی جلد، لیکن دو حصے بن گئے. کسی نے پوچھا یہ آپ نے کیا کیا؟ تو انہوں نے کہا بے شک یہ سر کی جلد جل گئی ہے پر میرا سر مصطفیٰ جیسا ہو گیا. تو یہ بھی تھا کہ انہوں نے مانگ نکالنے کی خاطر جو نبی پاک کی سنت ہے، طریقہ ہے، صفائی نصفی مانگ، اس کو بھی ساتھ ہم نے رکھنا ہے. بالکل بال نہیں بڑھا دینے. حضور السلام کا طریقہ یہ تھا کہ ہر چیز میں میانہ روی ہوتی، کسی چیز میں اعتدال کے ساتھ حضور چلتے تھے، حد سے بڑھ نہیں جاتے تھے. یہی سنت ہے، یہی دین ہے، اسی پر ہمیں چلنا چاہیے. ایک بات عام سننے میں آتی ہے، مفتی حضرات علماء کرام سے سنا جاتا ہے، آپ ذرا صحیح اس کی دلیل کے ساتھ بتائیے گا. کہا جاتا ہے کہ داڑھی بڑھاؤ، مونچھیں کترواؤ، اس کے متعلق کیا حکم ہے؟ جی بالکل، حدیث پاک میں یہ جو آپ نے کیا، علماء نہیں بلکہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، فرمایا کہ داڑھی کو بڑھاؤ اور مونچھوں کو پست کرو. تو بالکل یہ نبی پاک کا فرمان ہے، یعنی داڑھی کو بڑھانا جو حضور السلام کی سنت، اس کی وضاحت ہم کریں گے، لیکن یہ بالکل حدیث پاک ہے. مونچھوں کو پست کرنا کہ وہ بھی آج کل لوگ بالکل اس کے الٹ چلتے ہیں، برعکس چل رہے ہیں. داڑھی کو پست کر دیتے ہیں جبکہ مونچھیں بڑھا دیتے ہیں فیشن کے لیے، اور اپنا رول ماڈل کسی ہندو کو سمجھیں گے، کسی سکھ کو سمجھیں گے، کسی اور کو نوجوان سمجھیں گے، فالو کریں گے. فالو کرنا ہے، رول ماڈل اگر کسی کو بنانا ہے تو وہ ذات مصطفیٰ ہے، حضور کی ذات ہے. اسوۃ حسنہ، حضور کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. حضور کو رول ماڈل بنائیں، حضور کے صحابہ کو رول ماڈل بنائیں، آل نبی کو رول ماڈل بنائیں اور اس پہ چلیں. ان کی اداؤں کو دیکھیں، حضور کے بال کیسے تھے. اگر اس پہ ہم عمل کریں گے تو جو حضور کا فرمان ہے اس پہ جب عمل کریں گے تو صفائی بھی ہوگی، اچھے بھی لگیں گے اور خوبصورت بھی دین ہمارا لگے گا. مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ناظرین کے علم میں اضافہ کیا. بہت سارے شک و شبہات ہوتے ہیں داڑھی کو لے کے، کلر بالوں کو لے کر. تو آج کے پروگرام سے ثابت یہ ہوا کہ حکم ہے سفید بالوں کو کلر دینے کا، مگر سیاہ بال کرنے سے منع فرمایا گیا ہے. تو ناظرین، اگر آپ کو آج کا ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اس کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا. آپ کا ہوسٹ محمد ندیم باجوہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.